बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद असद सऊदी अरब दमाम सिटी से उम्मीद करता हूँ मेरे दोस्तों और प्यारे भाइयों आप सब ठीक होंगे। दोस्तों और प्यारे भाइयों, आज मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर सऊदी अरबिया के अंदर रहते हुए हम पाकिस्तान से लेकर सऊदी अरबिया आने तक हमें किस तरीके एजेंट लूटते हैं। मैं भी लूटा गया, मैं नहीं कि मैं पाक साफ रहा, मैं भी खुद लूटा गया, जो कि 15,000 रुपया अजाफी चार्ज दिया। किस तरह होता है आजकल तो वो हालात क्या हैं कि जी 5 दिन 3 दिन के अंदर अंदर वीज़ा स्टैंप हो जाए तो ठीक है, 5 में से 6 दिन या एक हफ़्ता गुजर जाए तो फिर एजेंट को आंखें दिखाना शुरू हो जाते हैं जिसका वीज़ा नहीं लगता। यार इतनी देर कैसे हो गई, मेरा वीज़ा क्यों नहीं लग रहा, कहाँ है मेरा वीज़ा, मुझे पता नहीं चल रहा, शो नहीं हो रहा। या सिस्टम नए नए मुतारफ़ किए जा रहे हैं वीज़ा देखने के ऑनलाइन भी। तो पहले क्या था, वीज़ा पता है आज से 10-12 साल पहले क्या करते थे एजेंट लोग, जब 3 महीने से को 5-4 दिन रहते थे तो आपका पासपोर्ट जो है ना ट्रैवल एजेंसी से उठा के एम्बेसी के अंदर भेजते थे। सऊदी एम्बेसी के अंदर पहले ऐसे होता था, आपके पैसे इस्तेमाल किए जाते थे, आपसे वीज़े के पैसे ले लिए जाते थे और आपसे मतलब जो भी फीस होती थी मुकम्मल वीज़े के पैसे ले लिए जाते थे और 3-3 महीने 2.5 महीने आपके पैसे इस्तेमाल किए जाते थे। जब कुछ ही दिन आपके मेडिकल के रहने बाकी रहते होते तो उस वक़्त आपका पासपोर्ट जो कि आपके कागजात हैं जो वो सऊदी एम्बेसी में पहुंचा दिए जाते कि वीज़ा स्टैंप करवा दें जी। तो वीज़ा तो 2-3-5 दिन के अंदर तो स्टैंप हो जाता है। तो क्या है जी, उन्हीं जो 3 महीने के चक्कर में मुझे 15,000 रुपये की ठकाई हो गई, 15,000 रुपये की तब मुझे ठकवाई हुई थी। तो क्या हुआ जी, मेरी 5 लाख में बात हुई थी, जब मैंने वीज़ा लिया था 5 लाख में मेरी बात हुई। तो मेरे साथ क्या हुआ जी, तकरीबन 2 महीने से ज़्यादा 5-7 दिन बाकी थे, बस ओनली 5-7 दिन बाकी थे सर। मेरा जो मेडिकल एक्सपायर होने में 90 दिन का टाइम होता था उस वक़्त, तो अब तो शायद 60 दिन का टाइम है। तो फिर मैंने सोचा यार वीज़ा क्यों नहीं लग रहा, मेरे जिस अपने अजीज़ को बोला था कि वीज़ा चेक कराएं, पता क्या है वजह है, क्यों नहीं लग रहा, क्या टेंशन है, क्या मसला क्या है। आखिरकार फिर सामने मसला आया कि जी 5 लाख आपने दिया है, 5,15,000 का वीज़ा हो चुका है जी, 5,15,000 रुपये आपने वीज़ा देना है जी। क्या हुआ जी, वीज़े महंगे हो गए हैं जी, वीज़े महंगे हो गए हैं। पीछे ला जाने में किस तरह वीज़े महंगे हो गए हैं जी। अब मैंने यहाँ पर आकर देखा है वीज़े महंगे नहीं हुए, हमारी ज़बान फिर जाती है, हम ज़बान से फिसल जाते हैं, हम हराम खाने की लत में लग जाते हैं। मैं यहाँ पर देखता हूँ, आज मुझे पता है कि यहाँ पर कोई वीज़े महंगे नहीं होते। जो बात आप कर लेते हैं वीज़ा पहुँच जाता है आपके कंट्री के अंदर, वही बात रहती है। इसके अलावा कोई दूसरी तीसरी बात नहीं होती कि आए दिन दूसरे दिन वीज़े के महंगे हो जाते हैं। नहीं नहीं, ऐसा कोई ड्रामेबाजी नहीं है, यहाँ पर कोई नहीं है। देखें आगे आगे वहीं नहीं, आपको पाकिस्तान से ही नहीं लूटा जाएगा, यहाँ पर भी आकर लूटा जाएगा। किस तरीके वो मैं आपको बताऊँगा, आप इस बात को एग्री करेंगे। और जो एग्री नहीं करेंगे उन इस चक्कर में भी पड़े नहीं हैं, जब पड़ जाएंगे उनको ये पता चल जाएगा वाकई यार ऐसा है, ऐसा करते हैं एजेंट। मेरे साथ जहाँ तक हुआ है वो मैं बताता हूँ, आगे जो होने वाला है वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। ठीक है जी, एक छोटी सी मिसाल दे देता हूँ। क्या जब आप सऊदी अरब में आते हैं तो आपको पहले आते हुए ही आपका एजेंट आपको आपके कफील का नंबर देता है? नहीं देता, कहता है मैं पहला इकामा लगवाऊंगा। क्यों लगवाऊंगा? कि मैंने माल खाना है उसमें से। इस तरह करते हैं ये ड्रामेबाजी। चलें अपने प्रोसीजर पाकिस्तान से निकलते हैं सऊदी अरब के लिए, फिर आपको बताऊंगा सारे सिलसिले यहाँ पर क्या क्या होता है फिर। ठीक है जी, वीज़ा स्टैंप हो जाता है जी, 5,15,000 रुपये मैंने दे दिए, फिर वीज़ा मेरा स्टैंप हो गया जी, आ गया जी वीज़ा, अल्लाह के सुपुर्द वीज़ा आ गया जी। मैंने सफ़र करना, जब वीज़ा लग जाए ना फिर आदमी सब्र नहीं करता 2 दिन 4 दिन, इसलिए सब्र नहीं करता। यार जो सऊदी अरब के अंदर मौजूद है वो सारे पैसे कमा लेंगे, मैं तब जाऊँगा जब पैसे ख़त्म हो जाएंगे वहाँ पर। ऐसा मैंने देखा है, अपने कानों से सुना ही। यार जिस बंदे का वीज़ा नहीं लग रहा था बोल रहा मैंने कब सऊदी अरब भेजोगे, जब सऊदी अरब में सारे लोग पैसे कमा लेंगे, मैं क्या वहाँ लेने जाऊँगा। तो भैया क्या हुआ जी भाईजान, फिर यहाँ आ जाते हैं जब 1-2 दिन के अंदर अंदर हम अपनी टिकट लेते हैं, जल्द और जल्द वीज़ा जब लग जाए 1-2 दिन का टाइम रखते हैं, अपनी टिकट लेते हैं और फौरी निकलते हैं सऊदी अरबिया सफ़र के लिए। यहाँ पर सऊदी अरबिया के सफ़र के लिए आ जाते हैं तो फिर 15 दिन गुजरते हैं, 20 दिन गुजरते हैं तो एजेंट वही फ़ोन कर देता है जी, अपने पैसे दो जी, आपके इकामे का आपका कफील फ़ोन कर रहा है जी, अपने इकामे के पैसे दो। ठीक है जी, हाँ करते हैं कुछ जी, करते हैं। सामने वाला विक्टिम तो कहता है करेंगे जी करेंगे, क्यों नहीं करेंगे। तो साथ ही मोहतरम फिर कुछ दिन 15 दिन के बाद बोलता है भाई हम जिम्मेदार नहीं होंगे। ठीक है मोहतरम, फिर क्या होता है जी, आप जी हमें पैसे दें, नहीं तो आपका कफील बोल रहा है मैं बाद में ज़िम्मेदार नहीं हूँगा, हम भी ज़िम्मेदार नहीं होंगे, आपका इकामा लगेगा या नहीं लगेगा। फिर बंदे की मजबूरी बन जाती है, बंदे की मजबूरी बन जाती है।
آپ کو ہر صورت پیسے دینے پڑتے ہیں، چاہے آپ گھر بیچ کے دیں، چاہے آپ گروی ہو جائیں، جو مرضی کریں۔ آپ کا جو لالچ ہوتا ہے کہ میں نے پاکستان سے ویزا لیا ہوا ہے، 5-7 لاکھ روپیہ لگائے ہوئے ہیں، تو میرا وہ ضائع ہو جائے گا، میرا اقامہ نہیں بنے گا تو مجھے سعودی عربیہ آنے کا فائدہ نہیں ہے، رہنے کا فائدہ نہیں ہے، اقامہ بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو پھر اس طریقے بندے کی مجبوری بن جاتی ہے، چاہے پاکستان سے پیسے منگوائے، یہاں سے دوستوں سے لے، کسی نہ کسی طریقے سے اس کو پیسے پورے کر کے ایجنٹ کے وعدے کے مطابق پیسے دینے ہوتے ہیں ہر صورت، کیونکہ اس نے ایک دھمکی اس طرح لگائی ہوتی ہے نا، بعد میں ہم ذمہ دار نہیں ہوں گے، اقامہ لگاؤ ٹھیک ہے، نہیں تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، بعد میں اقامہ لگے گا نہیں لگے گا تو ہم کو نہیں بولنا بھائی، تو پھر بندے کی مجبوری بن جاتی ہے وہ بھائی جان، بندے کو پھر ہر صورت پیسے دینے پڑتے ہیں، جس طرح کہے، جس طرح جہاں سے مرضی لائے وہ پیسے ایجنٹ کو دے گا تو آپ کا اقامہ لگے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر کیا ہے جی، آگے سنیں جی، اتنے پیسے لگیں گے جی آپ کو، پاکستان میں کچھ کہتے ہیں اور یہاں پر کہیں گے اور کہ آپ کے کام، جی ہم کیا کر سکتے ہیں جی، آپ کا کفیل بول رہا ہے جی، آپ کے کفیل نے کہیں، ہم کیا کہہ سکتے ہیں، ہمارا کوئی اس میں ہاتھ نہیں ہے۔ ہم نے تو پاکستان میں بولا تھا جی کہ اتنے لگیں گے ٹھیک ہے، لیکن یہاں پر تو ہم کہہ رہے ہیں، ہم تو کچھ نہیں کہہ رہے، آپ کا کفیل ہی کہہ رہا ہے جی، آگے پھر کفیل کا نام آ جائے گا، کھائیں گے پھر وہی، اپنی جیب میں پھر وہی ڈالیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم پھر آگے کفیل کو ڈائریکٹ نہیں کرائیں گے، یعنی آپ نئے آئے ہوئے ہیں سعودی عربیہ میں تو آپ کو ڈائریکٹ نہیں کرائیں گے کفیل کے ساتھ، جب تک آپ کا اقامہ پہلا نہیں لگے گا آپ اپنے کفیل سے نہیں مل سکتے۔ جب آپ کا اقامہ لگ جائے گا پھر آپ کو نمبر دیا جائے گا، تو پھر آپ کیا کر سکتے ہیں، پھر بعد میں کھل کھلم ہوتا ہے، بات ساری واضح پتہ چلتی ہے، کتنے کا ویزا دیا تھا، کتنے اقامے کے پیسے لیے تھے، پھر بندہ یار میں کتنا مجبور ہو کا پیسہ دیا ہے، لیکن کفیل تو کچھ اور ہی کہہ رہا ہے۔ ایسا یار میں بتاؤں آپ کو، میرے ایک عزیز جاننے والے ہیں، صرف ایک اونلی 1000 ریال کا ویزا لیا ایجنٹ نے اس سے، اور پاکستان سے 5.5 لاکھ لے لیے، 5.5 لاکھ اور 5000 ریال اس وقت کے ٹائم میں 10-12 سال پہلے 5,000 ریال لے لیا، 5,000 ریال اقامے کے لے لیا اور 5-5.5 لاکھ پاکستان میں لے لیا۔ تو کفیل کو کیا دیا، کفیل اتنا اچھا بندہ، اتنا نائس بندہ، ہم اس کے جا کے ملے نا تو کفیل بولتا ہے میں نے تو صرف 1,000 ریال لیا ہے، 1,000 ریال لیا ہے بس۔ ایسا کرتے ہیں لوگ یار، باقی اس جھنجھٹ سے آپ کو گزرنا پڑے گا۔ اگر آپ مطلب سوچیں کہ مجھے نہیں اس چیز کا پتہ ہے تو میں اس کو ایگری نہیں کرتا، تو جب آپ سعودی عربیہ کا ویزا خریدیں گے آپ کو لگ پتہ جائے گا، آپ کو لگ سمجھ جائے گی۔ میں اپنے بھائیوں کو یہی ریکمنڈ کروں گا کہ جب آپ سعودی عربیہ کا ویزا خریدتے ہیں تو اپنے کفیل کا نمبر اسی وقت ساتھ لے لیا کریں۔ جب اپنے کفیل کا ساتھ نمبر لے لیں گے تو آپ اپنے کفیل کے ساتھ ایک، جس کو عربی آتی ہو تو اس کے ساتھ بات کرانی چاہیے، ایک اچھا بندہ دیکھ کر بات کرانی چاہیے، یہ نہیں کہ آپ کا نقصان کرا دے، عربی بہت تیز ہوشیار چلاک ہو تو اور آپ کا نقصان کرا دو، وہ آپ اچھی بات نہیں ہے یار ایسا کرنا، کئی لوگ کروا دیتے ہیں ایسے کام۔ تو پھر کیا ہے، میں اپنی بات کروں تو میں تو بھائی جان کسی، عربی مجھے اچھی طرح آتی ہے الحمدللہ، لیکن میں تو کبھی کسی پاکستانی کے تھرو کوئی کام ایسا نہیں کرتا، خود اپنی ذمہ داری سے کرتا ہوں، جتنی مجھے آتی ہے، رہی صحیح کچھ بھی ہو تھوڑی بہت، میں اپنی زبان سے جو کچھ بول کے سمجھاتا ہوں اگلی کی، میں کسی کو نہیں ساتھ لے کر جاتا، میں کسی کی نہیں سنتا، میں اپنی خود کی اور کفیل کے ساتھ بات رکھتا ہوں، میں اپنی بات کر رہا ہوں۔ تو پھر ساتھ ساتھ جب آپ کفیل کا نمبر لے لیں گے تو خود آپ کو سارا پتہ چل جائے گا یار میرے ساتھ کیا ہوا، اب کیا ہو رہا ہے، آپ کی بات ڈائریکٹ کفیل کے ساتھ ہو جائے گی تو آپ کے ساتھ کوئی ظلم کو پریشانی نہیں ہوگی۔ جہاں تک پیچھے کا سوال تھا وہ ایجنٹ کا کام ختم ہو چکا، آپ کا کفیل کا نمبر مل چکا ہے، اس کے بعد آپ جانیں اور آپ کا کفیل جانے، آپ اپنے اچھے طریقے اخلاق سے پیار محبت سے اپنے کفیل کے ساتھ چلیں گے تو آپ کا کفیل بھی آپ کے ساتھ اسی طریقے کے ساتھ چلے گا۔ دوستوں میری یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو کیسی لگی، ضرور ایگری کرتے ہیں تو مجھے کمنٹ کر کے بتائیے گا، اگر نہیں تو مجھے تب بھی بتائیے گا، اگر چینل پر نہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، کوئی بھی سوال ہے اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں۔ ہم ملیں گے اگلی ولاگ میں نئی انفارمیشن کے ساتھ، تب تک دیجیے ہم کو اجازت، اللہ حافظ۔